एम एस कोचिंग सेंटर नया नगर के यूट्यूब चैनल पर आप तमाम विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। आज हम लोग क्लास 10th के जो उर्दू सब्जेक्ट होते हैं उसके कवायद यानी उर्दू ग्रामर के बारे में जानेंगे। तो आप तमाम विद्यार्थियों से एक ही रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को गौर से देखेंगे और सुनेंगे और बाकी अपने कॉपी में इसको नोट करते जाएंगे, लिखते जाएंगे, जो कि आने वाले एग्ज़ाम में क्लास 10th के लिए बहुत ख़ास होंगे। यहीं से कवायद पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले आज हम लोग शुरू करते हैं यहाँ से हरूफ तहज्जी के बारे में। तो हरूफ तहज्जी किसे कहते हैं, क्या क्या होते हैं इसके अंदर में। तो सबसे पहला पॉइंट है हर्फ। हर्फ कह रहा है कि हमारे मुंह से निकली हुई हर आवाज़ को ज़ाहिर करने वाले निशान को हर्फ कहते हैं। यानी हमारे मुंह से जो भी आवाज़ निकलती है या ज़ाहिर होती है उसी को हम लोग कहते हैं हर्फ। जैसे अलिफ, बा, पे, से, ये तक में से हर एक निशान हर्फ होते हैं या हर्फ कहलाते हैं। अगला पॉइंट है हुरूफ। अगला पॉइंट है हुरूफ। कह रहा है कि एक से ज़्यादा हर्फ हो तो उन्हें हुरूफ कहते हैं। एक से ज़्यादा हर्फ हो तो उन्हें हुरूफ कहते हैं। मसलन अलिफ, बा मिला करके अब, सीन, या मिला करके से या ये तक के तमाम हर्फ हुरूफ कहते हैं। अगला पॉइंट है तहज़्ज़ी। तहज़्ज़ी का मतलब है हिज्जे करना। तहज़्ज़ी का मतलब है हिज्जे करना और हिज्जे हुरूफ ही से होती है, लिहाजा तमाम हुरूफ को हुरूफ तहज़्ज़ी कहते हैं। क्या कहते हैं? जितने भी हुरूफ होते हैं उसको क्या कहते हैं? हुरूफ तहज़्ज़ी कहते हैं, क्योंकि उसको एक एक करके पढ़ते हैं, अलग अलग हिज्जे लगा लगा करके पढ़ते हैं। अगला है हुरूफ तहज़्ज़ी की तादाद। हुरूफ तहज़्ज़ी कितनी है जिसको हम लोग हिज्जे लगा करके पढ़ते हैं। सबसे पहले है मुफ़रद हुरूफ तहज़्ज़ी। कर उर्दू में बुनियादी मुफ़रद हुरूफ तहज़्ज़ी की कुल तादाद 37 है। मुफ़रद हुरूफ तहज़्ज़ी की कुल तादाद कितनी है? 37 है, जिसमें हो जाएगा अलिफ, बा, पा, ता, टे, से, जीम, चे, हा, खा, दाल, डाल, साल, रा, रे, जे, शीन, शीन, स्वाद, ज़्वाद, तो, जो, ऐन, गैन, फा, काफ, काफ, गाफ, लाम, मीम, नून, वाव, हा, हमज़ा, ये, या। तो ये 37 जो होते हैं मुफ़रद हुरूफ तहज़्ज़ी कहलाते हैं। अगला है मरकब हुरूफ तहज़्ज़ी। मरकब हुरूफ तहज़्ज़ी। उर्दू में मरकब हुरूफ तहज़्ज़ी 15 होते हैं। कितने होते हैं? 15 होते हैं। जैसे अलिफ मद जबर आ, यानी अलिफ जोड़ अलिफ को होता है। भा यानी भा, पा, बा में हा मिलता है तो होता है भा, पा, पा में हा मिलता है तब पा होता है था, ये ता में हा मिलता है तो होता है था, टे, चे, छे, दा, ढा, रा, ड़ा, ख, घ, ल, म, नौ। तो ये मरकबे हुरूफ तहज़्ज़ी होती है जिसकी तादाद 15 होती है। तो ये याद रखना 15 है इसकी तादाद, क्योंकि ऑब्जेक्टिव में बार बार पूछा जाता है। अगला पॉइंट है हम लोग का कलमा और महमल। कलमा और महमल के बारे में ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसको नोट कर लोगे आप लोग। सबसे पहला है कलमा। ऐसा लफ्ज़ जिसके कुछ माने हो उसे कलमा कहते हैं। कि ऐसा लफ्ज़ जिसके कुछ माने हो उसे कलमा कहते हैं। जैसे हम लोग ये उदाहरण में लेते हैं बॉय। इंग्लिश में BOY, बॉय। बॉय मीन्स क्या होता है? लड़का होता है। लेकिन उसी का अगर वर्ड को, लेटर को उल्टा कर दे हम लोग, वाई बोल दे, तो इसका कोई मतलब नहीं होता। यानी कलमा ऐसा वर्ड होगा, ऐसा लफ्ज़ होगा या शब्द होगा जिसका कुछ मतलब माने निकले, जाहिर हो, है ना। जैसे देखो बात, पानी, खाना, झूठ, ये सब क्या है? कलमा। और ये सबसे बातचीत करने के समय इस माने निकलता है, ये समझ में आता है कि कुछ कहने को लिए कह रहा है।
اگلا ہے محمل. اگلا کیا ہے؟ محمل. ایسا لفظ جس کے کوئی معنی نہ ہو، جس کے کوئی معنی نہ ہو اسے محمل کہتے ہیں. تو پہلا ہو گیا کلمہ، یعنی جس لفظ کے کچھ نہ کچھ معنی نکلے، مطلب نکلے، سمجھ میں آئے بات، اسی کو ہم لوگ کیا کہتے ہیں؟ کلمہ کہتے ہیں. دھیان سے سنو، ایسا لفظ جس کے کچھ معنی ہو اسے کیا کہتے ہیں؟ کلمہ کہتے ہیں. جیسے بات، پانی، کھانا، جھوٹ. کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ ہے اردو قواعد کے لحاظ سے، اس لیے ہم بار بار بول رہے ہیں، آپ لوگ اس کو دھیان سے سنو. اس کے بعد ہے دوسرا محمل. ایسا لفظ جس کے کوئی معنی نہ ہو اسے کو کیا کہتے ہیں؟ محمل. یعنی بنا میننگ کے، کوئی میننگ ہی نہ ہو، کوئی مطلب ہی ظاہر نہ ہو، تو اسے ہم لوگ کیا کہیں گے؟ محمل کہیں گے. جیسے بات چیت، تو بات تو کلمہ ہو گیا، چیت محمل ہو گیا. ٹھیک ہے. اس کے بعد پانی وانی، ہم لوگ عام بول چال میں، بھاشا میں سب استعمال کرتے ہیں، یعنی کلمہ کا بھی استعمال کرتے ہیں، ساتھ ساتھ میں محمل کا استعمال کرتے ہیں. تو جیسے یہاں بول رہا ہے پہلا بات چیت، بات چیت، پانی وانی، کھانا وانا، جھوٹ موٹ وغیرہ. تو یہ سب ہو گیا. جیسے اوپر کے مثالوں میں سے چیت، وانی، وانا، اور مٹھ وغیرہ محمل الفاظ ہے جن کے کوئی معنی نہیں ہے. کیا ہے؟ کوئی معنی نہیں ہوتا ہے سب کے. تو کلمہ اور محمل کے بارے میں ہم لوگ جان چکے ہیں. اگلا ہے سرگرمی. نیچے دیے گئے جملوں کو غور سے پڑھیں اور ان میں سے محمل الفاظ کو الگ کریں. تو آپ لوگوں کے لیے ہوم ورک رہا، آپ لوگ اس کو کاپی میں اتار کر کے بنا کر کے دکھائیں گے. جیسے روٹی ووٹی کھا لیں، روٹی ووٹی کھا لیں، تو محمل الفاظ کو یہاں سے الگ کرنا. تو روٹی ووٹی کھا لیں تو کون ہو جائے گا محمل الفاظ؟ تو ووٹی ہو جائے گا، جس کا کوئی مطلب نہیں ہوتا ہے. اگلا ہے جیسے پانی وانی پی لے، پانی وانی پی لے، تو یہاں پر وانی ہو جائے گا محمل الفاظ. ٹھیک ہے، سمجھ میں آ رہا ہے؟ اگلا ہے تم ڈال مٹول مت کرو، تم ٹال مٹول مت کرو. تو تم ٹال مٹول، مٹول ٹال تو ٹھیک ہے، مٹول کا مطلب کچھ نہیں ہوتا، یہاں پر مٹول ہے. ہم نے خوب کھانا وانا کھایا، تو یہاں وانا ہو جائے گا محمل لفظ. اگلا ہے آج فاطمہ اور علیزے نے بات چیت کی، بات چیت کی، بات تو ٹھیک ہے، چیت کا کوئی مطلب نہیں ہوتا ہے، محمل ورڈ ہو گیا. اگلا ہے بچہ جھوٹ موٹ رویا، جھوٹ تو ٹھیک ہے لیکن موٹ کا کوئی مطلب نہیں ہوتا، یہ محمل ہو گیا. تو اس طرح یہ ہو گیا محمل کے بارے میں. اگلا ہے کلمہ کی قسم. تو کلمہ کتنے پرکار کے ہوتے ہیں؟ محمل تو ہم لوگ دیکھ لیے، کلمہ بھی دیکھ لیے. کلمہ اس کو کہتے ہیں جس کا کوئی معنی مطلب نکلے. تو کلمہ کی قسم کتنے پرکار کے ہوتے ہیں، یہ بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، اس کو بھی نوٹ کریں گے آپ لوگ کاپی میں. کہہ رہا ہے کہ جس لفظ کا کوئی مطلب ہو اسے کلمہ کہتے ہیں. یہ بھی ابھی ہم لوگ اوپر میں پڑھیں اور سمجھیں. جس لفظ کا کوئی مطلب ہو اسے کیا کہیں گے ہم لوگ؟ کلمہ کہتے ہیں. اور اس کے مندرجہ ذیل 3 اقسام ہوتے ہیں. تو کلمہ کتنے پرکار کے ہوتے ہیں، کتنے بھاگوں میں بانٹا گیا ہے؟ 3 بھاگوں میں. سب سے پہلا بھاگ ہے اسم، دوسرا بھاگ ہے فعل، اس کے بعد ہے حرف. تو پہلا کون ہو گیا؟ کلمہ، اسم. تو کلمہ یہ بتاؤ کلمہ کتنے بھاگوں میں بانٹا گیا ہے؟ 3 بھاگوں میں. پہلا کون ہے؟ اسم. دوسرا کون ہے؟ فعل. تیسرا کون ہے؟ حرف. میرے ساتھ بولتے چلو گے. تو سب سے پہلے اسم کے بارے میں ہم لوگ جانتے ہیں. اسم وہ کلمہ جو کسی شخص، چیز یا جگہ کا نام ہو اسے اسم کہتے ہیں. کیا ہے؟ وہ کلمہ جو کسی شخص مطلب آدمی کے بارے میں، چیز یا جگہ کا نام ہو اسے اسم کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ اسم کہتے ہیں. جیسے انگلش میں ہم لوگ بولتے ہیں ناؤن، ناؤن سنگیاں ہندی میں، ہے نا. جیسے فاطمہ، میز، قلم، لاہور اور شہر وغیرہ. تو یہ سب کیا ہے؟ نام ہے. اس لیے اس کو ہم لوگ کیا کہتے ہیں؟ اس کو اسم کہتے ہیں. پھر سے بولتے ہیں اسم کسے کہیں گے؟ ویری امپورٹنٹ ہے. وہ کلمہ جو کسی شخص، چیز یا جگہ کا نام ہو اسے اسم کہتے ہیں. جیسے فاطمہ، میز، قلم، لاہور اور شہر وغیرہ. اگلا دوسرا نمبر ہے کلمہ کا دوسرا قسم فعل. فعل وہ کلمہ جس سے کسی کام کا کرنا یا ہونا ظاہر ہو اسے فعل کہتے ہیں، ہے نا.
کہہ رہا ہے وہ کلمہ جس سے کسی کام کا کرنا یا ہونا ظاہر ہو اسے کیا کہیں گے ہم لوگ؟ فعل کہتے ہیں، جیسے توڑا، کھایا، گایا اور پیا وغیرہ۔ اسم کی کلمہ کی تیسری قسم ہے حروف۔ کیا ہے؟ حروف، حرف کہتے ہیں۔ کر کے وہ کلمہ یا لفظ جو نہ اسم ہو نہ فعل بلکہ ان دونوں کو ملانے کے لیے استعمال ہو، حرف کہلاتا ہے۔ کیا چیز ہے؟ حرف۔ وہ کلمہ یا لفظ جو نہ اسم ہو، کیا ہو؟ نہ اسم ہو نہ فعل ہو بلکہ ان دونوں کو ملانے کے لیے استعمال ہو، حرف کہلاتا ہے۔ مثلاً جیسے دیکھ لو، کا، کے، کی، نے، پر اور وغیرہ۔ جملوں میں اسم، فعل اور حرف کی وضاحت کا چارٹ ہے۔ جیسے دیکھو یہاں پر پہلا ہے لڑکی نے آم کھایا۔ لڑکی نے آم کھایا، یہ ایک جملہ ہے۔ تو لڑکی نے آم کھایا تو اسم کون ہو گیا؟ لڑکی۔ لڑکی ہو گئی، آم ہو گیا۔ یہ نام ہے کسی چیز کا، نام کو تو ہی ہم لوگ اسم بولتے ہیں۔ لڑکی ہوا، آم ہوا، یہ دونوں کیا ہو گیا؟ اسم ہو گیا۔ اور کھایا فعل ہو گیا، کھانا یعنی فعل۔ فعل مطلب ہوا یہاں پر بھرب۔ فعل کیا ہو گیا؟ بھرب، جس کو انگلش میں ہم لوگ بولتے ہیں تو کھایا۔ اس کے بعد حرف یعنی کنجکشن جس کو بولتے ہیں ہم لوگ، بیچ میں بناوٹ، ان دونوں کو اسم اور فعل کو جوڑنے کا کام کر رہا ہے، نے کر رہا ہے، نے، ہے نا۔ لڑکی نے آم کھایا۔ اگلا جملہ ہے بچے نہر میں ڈوب گیا، نہر میں ڈوب گیا۔ کیا کرے؟ بچے نہر میں ڈوب گیا۔ جیسے بچے، نہر، یہ بچہ بھی نام ہے یعنی اسم ہے، نہر بھی اسم ہے یعنی نام ہے۔ اس کے بعد ڈوب گیا، ڈوب گیا کیا ہو گیا؟ فعل ہو گیا، بھرب ہو گیا۔ میں یعنی کنجکشن ہو گیا، یہ جوڑنے کا کام کر رہا ہے۔ اگلا ہے فاطمہ نے پھول توڑا۔ کیا ہے؟ فاطمہ نے پھول توڑا۔ فاطمہ اور پھول یہ کیا ہو گیا؟ اسم ہو گیا یعنی نام ہو گیا۔ توڑا، توڑنا ہے نا، یہ فعل ہو گیا۔ نے یہ کیا ہو گیا؟ حرف ہو گیا۔ اگلا ہے میز پر بلی بیٹھی ہے۔ کہاں پر بیٹھی ہے؟ میز پر بلی بیٹھی ہے۔ میز اور بلی یہ دونوں اسم ہو گیا یعنی نام ہو گیا۔ بیٹھی ہے یعنی فعل ہو گیا، اور پر یہ کیا ہو گیا؟ حرف ہو گیا۔ اگلا ہے اسلم نے قلم سے لکھا۔ اسلم نے قلم سے لکھا، تو یہاں اسلم اور قلم کیا ہو گیا؟ اسم ہو گیا، اور لکھا کیا ہو گیا؟ فعل ہو گیا۔ اور حرف کسے کہیں کہ کون ہوگا اس میں؟ تصے ہو جائے گا۔ تو اتنے پرکار کی مثالیں ہو گئے، اس کو اچھا سے سمجھو اور لکھ لو۔ اگلا ہے جملہ اور جملے کے اقسام، یعنی کون کون سے اقسام ہے جملے اور جملہ کے۔ تو سب سے پہلا ہے جملہ، کر کے دو یا دو سے زائد الفاظ کا ایسا مجموعہ، پھر سے سنو، دو یا دو سے زائد مطلب زیادہ، الفاظ کا ایسا مجموعہ جس سے بات اچھی طرح سمجھ میں آ جائے، جملہ کہلاتا ہے۔ پھر سے بول رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں، دھیان سے سمجھو دھیرے دھیرے۔ دو یا دو سے زائد یعنی زیادہ الفاظ کا ایسا مجموعہ، الفاظ یعنی ورڈ کا مجموعہ، ملاوٹ، جس سے بات اچھی طرح سے سمجھ میں آ جائے، جملہ کہلاتا ہے۔ مثلاً کل بہت گرمی تھی۔ کیا کہہ رہا ہے؟ کل بہت گرمی تھی، مل جل کر محنت کرو۔ یہ سب ایگزامپل ہے۔ بچے اسکول گئے، ہاں، آج کھانے میں کیا پکا ہے؟ کل بابر بیمار تھا۔ کل بابر کیا تھا؟ بیمار تھا۔ اس کو ہم لوگ کیا کہیں گے؟ جملہ، جو کہ دو یا دو سے زائد الفاظوں کا ایسا مجموعہ ہے یعنی سموہ ہے، جس سے بات اچھی طرح سمجھ میں آ جا رہا ہے۔ اگلا، جملوں میں لفظوں کی خاص ترتیب۔
कैसे तरतीब है कि प्यारे बच्चों हमेशा याद रखें कि जुमले में अल्फाज एक ख़ास तरतीब होती है। तरतीब मतलब सजावट, सजाना है, ये नहीं कि उल्टा पुल्टा लफ्ज़ को हम लोग रख देंगे। एक तरीके के साथ लफ्ज़ को हम लोग रखेंगे और उसको मुकम्मल करेंगे कलमा को। अगर जुमलों में अल्फाज की तरतीब यानी रखने की, बनाने की, है ना, सजाने की तरतीब दुरुस्त नहीं होगी तो ऐसे अल्फाज के मजमूए को जुमला या फ़िक्रा नहीं कहेंगे, क्योंकि उसके कोई माने नहीं बनते हैं। जैसे देखोगे, से दरख्त पर चिड़िया गई उड़, तो ये उल्टा पुल्टा लफ्ज़ है ना, कोई तरतीब नहीं है। और इसी को तरतीब अगर देना हो तो क्या हो सकता था इसका कि चिड़िया दरख्त से उड़ गई, चिड़िया दरख्त से उड़ गई। इस तरह तरतीब रहता तो अच्छा लगता और कलमा कहलाता। अगला है खाया खाना ने में, ये भी नहीं है। स्कूल है बंदाज, ये भी नहीं बैठ रहा है। तो मंदरजा बाला मिसालों में जुमले कोई माने नहीं देते, इसलिए ये जुमले नहीं है। अगला पॉइंट है जुमले के अक़साम, ये जुमले कितने प्रकार के होते हैं, जुमले कितने प्रकार के होते हैं। तो सबसे पहला है जुमलों के मुंतज़ा ज़ैल 3 अक़साम होते हैं। कितने अक़साम यानी किस्म? 3 किस्म होता है। सबसे पहला है मस्बत जुमला, मनफी जुमला, सवालिया जुमला। मस्बत जुमला का मतलब हो गया जो हम लोग बोलते हैं इंग्लिश में अफर्मेटिव सेंटेंस। जुमला मतलब सेंटेंस, अफर्मेटिव सेंटेंस जो कि साधारण होते हैं यानी पॉजिटिव सेंटेंस में बोलते हैं उसको। दूसरा हम मनफी जुमला, जिसको हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं नेगेटिव सेंटेंस, यानी जहाँ पर नॉट लगाओ यानी नहीं लगाओ। तीसरा हो गया सवालिया जुमला यानी इंट्रोगेटिव सेंटेंस, जहाँ पर सवाल पूछा जाए क्या, कहाँ, कैसे, है ना। तो ये सब हो गया सवालिया। अब देखते हैं जुमले के अक़साम कौन कौन से हैं। सबसे पहला मस्बत जुमला, करवा जुमला, जिसमें किसी काम का करना या होना जाना जाए उसे मस्बत जुमला कहते हैं। क्या कह रहा है मस्बत में? मस्बत जुमला में क्या कह रहा है कि वह जुमला, वह सेंटेंस, वह वाक्य जिसमें किसी काम का करना या होना पाया जाए उसे मस्बत जुमला कहते हैं, यानी अफर्मेटिव सेंटेंस कहते हैं। जैसे अहमद खत लिख रहा है, अहमद खत लिख रहा है। बच्चे स्कूल जा रहे हैं, बच्चे स्कूल जा रहे हैं। हम कल बाज़ार जाएंगे। तो ये एक अफर्मेटिव सेंटेंस है यानी पॉजिटिव सेंटेंस है, कोई भी नेगेटिव या इंट्रोगेटिव वर्ड यानी सेंटेंस में नहीं लगा हुआ है। तो इसी को हम लोग उर्दू में कहते हैं मस्बत जुमला। अगला है दूसरा नंबर मनफी जुमला। क्या है? मनफी जुमला, करवा जुमला जिसमें किसी काम का ना करना या ना होना पाया जाए उसे मनफी जुमला कहते हैं, यानी नेगेटिव सेंटेंस। कैसा? नेगेटिव सेंटेंस। तो जैसे एमन स्कूल नहीं आई, एमन स्कूल नहीं आई। वह किताब मैंने नहीं छोड़ी। हाँ, फातिमा ने फूल नहीं तोड़ा, फातिमा ने फूल नहीं तोड़ा। यहाँ देखो नेगेटिव वर्ड का इस्तेमाल हो रहा है, नॉट का यानी नहीं का इस्तेमाल हो रहा है। अगला है सवालिया जुमला, यानी जहाँ से सवाल यानी क्वेश्चन, प्रश्न पूछा जाए उसी को कहते हैं हम लोग सवालिया जुमला, यानी इंट्रोगेटिव सेंटेंस भी कह सकते हैं हम लोग। कह रहा है कि वह जुमला जिसमें कोई सवाल पूछा जाए, जिसमें कोई सवाल पूछा जाए उसे सवाल या जुमला कहते हैं। तो जिस जुमले से सवाल पूछा जाए, क्वेश्चन पूछा जाए यानी प्रश्न किया जाए उसी को हम लोग उर्दू में कहते हैं सवाल या जुमला। जैसे क्या यह कलम तुम्हारा है? क्या कह रहा है? क्या यह कलम तुम्हारा है? सवाल या निशान का चिन्ह भी लगा हुआ। अहमद क्यों रो रहा है? अहमद क्यों रो रहा है? तो सवालिया जुमला हो गया। अगला है क्या तुमने चिड़िया देखी है? क्या तुमने चिड़िया देखी है? तो ये भी हो गया सवालिया जुमला, है ना। आगे हम लोग कल के बारे में वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जो इस्म और फेल के बारे में जानेंगे, जो कि एग्ज़ाम के लिहाज से
بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتے ہیں۔ تو آج کے لیے اتنا صحیح، اس ویڈیو کو غور و فکر سے دیکھیں اور لائک سبسکرائب کریں اس چینل کو، اور جتنے بھی آج پڑھائیں اس کو اپنے نوٹ بک میں لکھ لیں، اچھا رہے گا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ السلام علیکم۔